बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज फ़्लाइट्स की शेड्यूल का शिद्दत से इंतज़ार किया जा रहा है। हम आपको उस हवाले से एक अपडेट देते हैं और बाकी तफ़सीलात भी वीज़ा के हवाले से, पासपोर्ट के हवाले से बताते हैं कि अब ये तमाम मराहिल किस पोजीशन पे हैं और नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, उसकी तारीख़ का भी ऐलान कर दिया गया है। आप हमारे साथ रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। बहुत शुक्रिया। अब चलते हैं तफ़सीलात की तरफ। जी, मुल्क भर से जो पासपोर्ट हैं वो उनमें से 50% वज़ारत के ऑफ़िस में पहुंच गए हैं और अब उन पे वीज़ा लगने का मरहला शुरू हो गया है और नुस्ख ऐप के ज़रिए तमाम पासपोर्ट्स पर वीज़ा लगने का आगाज़ हो गया है। तमाम ओवरसीज़ से कहा गया है कि वो ईमेल के ज़रिए तमाम अपना पासपोर्ट है जो है उसको स्कैन करके भिजवा दें ताकि उनका भी वीज़े का प्रोसेस शुरू किया जा सके। इसके अलावा वज़ारत की तरफ से ये भी कहा गया है कि अभी रमज़ान का दूसरा अशरा स्टार्ट हो गया है और फ़्लाइट शेड्यूल जारी हो गया है, लेकिन जो हुज्जाज इकराम की बुकिंग है उसका जो सिलसिला है वो अभी सेकंड अशरे में स्टार्ट कर दिया गया है। जो है 28 मार्च तक ये तमाम मराहिल मुकम्मल कर लिए जाएंगे और 30 मार्च 2024 को फ़्लाइट्स शेड्यूल का बाकायदा ऐलान कर दिया जाएगा और इस शेड्यूल के ऐलान के बाद हम आपको ये शेयर करेंगे कि आपने किस तरह से अपना जो है वो चेक करना है कि आपकी फ़्लाइट कौन सी है, किस टाइम पे है, किस शहर से जा रही है, मक्का से जा रही है या मदीना से जा रही है और वापसी किस डेट को है। इसके अलावा कुर्बानी में यस है या नो है और आपके जो ग्रुप्स हैं उनमें कौन कौन लोग शामिल हैं, ग्रुप लीडर कौन है और तमाम तर तफसील जो है ना वो उस फ़्लाइट शेड्यूल जब जारी होगा आपकी बुकिंग के मुताबिक आपका जो टिकट है उससे रिलेटेड तमाम तफसील जो है वो उसमें दर्ज होगी। आप उसको रिव्यू ज़रूर कीजिएगा जाने से पहले और उसमें जो कमी पेशी हो, कुछ तब्दीली हो, कुछ गलती हो तो वो आप उसको दुरुस्त उसी वक्त करवा लें कि जब आपकी रवानगी होगी उस वक्त कुछ नहीं हो सकेगा। जब आपको टिकट्स फराहम किए जाएंगे तो वो बिल्कुल 100% दुरुस्त होने चाहिए, नाम के स्पेलिंग्स और तमाम तर तफसील उसमें ठीक होनी चाहिए। और ये भी कहा गया है कि कराची और कोयटा से 12,500 आज़मीन हज इस साल हज की अदायगी सरकारी स्कीम के तहत करेंगे और हिदायत की गई है कि जो हुज्जाज कराम अभी तक पासपोर्ट जमा नहीं करवा पाए हैं वो पहले बायोमेट्रिक ज़रूर करवा लें और उसके बाद हम ये जो है पासपोर्ट जमा करवाएं, क्योंकि बाज़ औक़ात बायोमेट्रिक नहीं होती तो फिर वीज़ा के लगने में मसला दरपेश होता है और उसके बाद भी पिछले साल भी काफ़ी सारे इशू बायोमेट्रिक की वजह से वीज़ा लगने और टिकट जारी होने में आए थे। लिहाजा अभी भी वक्त है, जिनकी कोई कमी पेशी है वो आप उसको दुरुस्त अपने रिकॉर्ड को करवा लें। जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो उनके लिए भी कहा गया है कि वो अपनी फ़्लाइट से 8 दिन पहले पाकिस्तान आएंगे और वो हुज्जाज कराम बैंक में अपना पासपोर्ट जमा नहीं करवाएंगे बल्कि आपको जो मुतल्लिका हाजी कैंप है वहाँ जाकर अपना पासपोर्ट जमा करवाएंगे और ट्रेनिंग भी हासिल करेंगे और वैक्सीनेशन भी करवाएंगे जो कि फ्री है। तमाम हुज्जाज कराम के लिए फ्री है जब उनके हाजी कैंप लगेंगे जहाँ पे उनको टिकट्स फराहम किए जाएंगे और बाकी चीज़ें भी फराहम की जाएंगी। बाकी क्या चीज़ें होंगी वो हमने अपनी पिछली वीडियो में आपके साथ शेयर कर दी है इन्फॉर्मेशन और ये सब चीज़ें जब फराहम की जाएंगी तो आपको वहाँ पे वैक्सीनेशन भी फ्री लगा दी जाएगी। जी, और अभी ये जो है कंप्लेंट्स उस पे भी काम हो रहा है। जो लोग जो हुज्जाज कराम अर्ली फ़्लाइट्स में जाना चाहते हैं या बाद में जाना चाह रहे हैं या फिर जो अपना ग्रुप्स जो है वो चेंज करवाना चाह रही है, कुछ भी तब्दीलियां अपने जो दरख्वास्त आपने दी थी उसमें करवाना चाह रहे हैं तो अभी टाइम है। जब फ़्लाइट शेड्यूल अनाउंस हो जाएगा उसके बाद उसमें तब्दीली नहीं की जा सकेगी। तो इसलिए हमने अपनी पिछली वीडियो में आपको वो ईमेल आईडीज़ और फ़ोन नंबर्स बताए हैं। आप ईमेल के ज़रिए अपने मुताल्लिका जो डायरेक्टर हज हैं उनको भिजवा दें अपना ईमेल और तमाम तब्दीली की तफसील, ताकि आपको वो इस पर अमल दरामद कर सके। और इसके अलावा
حج فلائٹس جو ہیں وہ یکم ذی-القعدہ سے روانہ ہوں گی پاکستان سے، اور پہلی فلائٹ کہاں سے جائے گی، ملک میں کس شہر سے، وہ بھی جب اناؤنس ہوگا تو ہم آپ کو انفارم کر دیں گے، اور آپ کی فلائٹ کون سی ہے اس کے میسیجز آپ کو ملنا شروع ہو جائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو اس کی تفصیل مکمل شیئر کر دیں گے۔ آپ جو ایپ ہے پاک حج ایپ، اس میں بھی اپنی تمام ڈیٹیل جان سکتے ہیں، اور ہم آپ کو جو ان کی ڈیٹیل ہے اس کو جاننے کا اور اپنی حج فلائٹ کی معلومات کا جو طریقہ کار ہے وہ بھی اپنی نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے جب یہ فلائٹس کا شیڈول اناؤنس ہوگا۔ ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ پشاور کے جو حجاج کرام ہیں وہ جائیں گے اسلام آباد کے سے روڈ ٹو مکہ کے تحت، اور کوئٹہ کے جو حجاج کرام ہیں اور کراچی کے، وہ بھی کوئٹہ اور کراچی کے تمام حجاج کرام روڈ ٹو مکہ کے تحت ڈائریکٹ مکہ جائیں گے، اور لہٰذا انہیں احرام جو ہے وہ باندھ کے ہی جانا ہوگا۔ ایئرپورٹ سے بھی آپ احرام باندھ سکتے ہیں، اور حاجی کیمپس کے میں بھی احرام باندھ کے جا سکتے، کیونکہ ڈائریکٹ آپ کے مکہ اترنا ہے، اور یہ طریقہ کار جو ہے اس کا بھی تفصیل ہم آپ کے ساتھ واضح کر دیں گے۔ اور اب حج کی روانگی سے قبل جو مراحل باقی ہیں وہ حج کی تربیتی کیمپ کا دوسرا مرحلہ ہے، جو عید الفطر کے فوراً بعد شروع ہو جائے گا، اور اس کے بعد اسی ایک مہینے کے اندر شوال میں ہی آپ کو جو ہے وہ حج کیمپ میں بلایا جائے گا۔ اس سب کے لیے آپ کو SMS بھیجے جائیں گے، اور حاجی کیمپس میں جیسے جیسے فلائٹس ہوں گی اس کے مطابق آپ کو انوائٹ کیا جائے گا، اور وہاں پر تمام مراحل جو ہیں وہ طے کیے جائیں گے، جس کی ہم نے ڈیٹیل پچھلی ویڈیوز میں بتائی ہوئی ہے، اور اس کے بعد جو ہیں آپ کی حج فلائٹ انشاءاللہ تعالی کا آغاز ہو جائے گا، آپ اس بابرکت سفر پر روانہ ہو جائیں گے۔ ہم کچھ اور تفصیل آپ کو بتاتے ہیں حج ٹریننگ کے دوسرے مرحلے کی، کہ جس کا اعلان حکومت نے کیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ تربیتی کیمپ کے حوالے سے محکمے کا اجلاس ہوا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ عید الفطر کے فوراً بعد حج تربیت کا دوسرا مرحلہ شروع ہو جائے گا، جس میں تمام صوبوں کے بڑے شہروں میں حج تربیت کا اہتمام کیا گیا ہے۔ حجاج کرام کے لیے جامع تربیت ملٹی میڈیا پروجیکٹرز کی مدد سے مکمل کی جائے گی، اور حج تربیت گاہوں میں جو وادی منی ہیں اس کی طرز کے ماڈل کیمپس بنائے جائیں گے۔ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ تمام عازمین حج کے لیے کم از کم 2 تربیتی ورکشاپس میں شرکت کرنا انتہائی ضروری ہے، اور اگر کوئی اس طرح سے ہے کہ اگر وہ شرکت نہیں کرتا ہے تو اس کے لیے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، کیونکہ تمام حجاج کرام کے لیے پروازوں سے پہلے مناسک حج سے متعلق زبانی یا تحریری امتحان لینے کی تجویز بھی زیر غور ہے، جس میں امتحان میں ناکام ہونے والے عازمین حج کی پرواز مؤخر کرنے، یعنی اس کو لیٹ کر دینے، بعد میں بھیجنے، یا پھر تیسرا تربیتی سیشن دینے کی تاکید کی گئی ہے۔ یعنی یہ بہت اہم ہے کہ ان سے کچھ ٹیسٹ لیے جائیں گے، حجاج کرام سے کچھ کوسچنز کیے جائیں گے، اگر وہ اس انفارمیشن یا معلومات کو صحیح طریقے سے بتا سکیں گے کہ یہ ہمیں انفارمیشن ہے تو ٹھیک ہے، ان کو فلائٹ کو جانے دیا جائے گا، لیکن اگر ان میں کوئی معلومات کسی کو نہ ہوئی جو انتہائی بنیادی مناسک حج ہے یا انتظامی امور ہیں، تو پھر انہیں ان کی فلائٹ کو تبدیل کر کے، لیٹ کر کے، اور ان کو جو ہے تیسرا سیشن دیا جائے گا۔ اس لیے بہت ضروری ہے آپ تمام عازمین حج اپنے دوسرے سیشن میں، دوسرے مرحلے میں ضرور حاضری دیں، اور پوری توجہ سے اس کو سنیں اور سمجھیں۔ اب اجازت دیجیے گا، اللہ آپ کا مددگار ہو اور حامی و ناصر ہو۔